अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इम्पोर्टेंस ऑफ दीन की बात। तो दोस्तों, आज मैं अपने चैनल में आपको मौत के बारे में बताऊंगी। सबको पता है, कुरान मजीद में दिया हुआ है, कुल्लु नफ्सिन जायकतुल मौत, हर जानदार चीज़ को मौत का मज़ा चखना है। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि जब एक इंसान पे मौत का वक्त आता है तो वो दुनिया की हर चीज़ भूल जाता है। तो आइए इस वीडियो में हम आपको दिखाते हैं कि क्या होता है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। आलम में कि जब इंसान पर मौत का वक्त आता है तो नज़ा के आलम में मौत की शिद्दत की वजह से वो सब कुछ भूल जाता है। लेकिन ऐसे कौन से दो लोग होते हैं जो कि उसको उस वक्त में बहुत ज़्यादा शिद्दत से याद आते हैं और वो उनको भुला नहीं पाता और वो उनको मिलने के लिए बेचैन होता है। नाज़रीन गिरामी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान को जब मौत आती है तो इसकी पेशानी पर पसीना आ जाता है, बाहवाला तिरमिज़ी शरीफ। नाज़रीन गिरामी, मुहद्दिसीन किराम फरमाते हैं कि यह पसीना इसलिए आता है कि वह अपने गुनाहों और आमाल सालिहा की कमी की वजह से अपने रब से शर्म हया महसूस कर रहा होता है। और एक रिवायत में आता है, अगर मैयत की पेशानी पर पसीना बह पड़े और आंखें डुबडुबा जाएं और नथने फूल जाएं तो ये रहमत इलाही की अलामत है। प्यारे दोस्तों, मरते वक्त इंसान के दिलो दिमाग से हर चीज़ निकल जाती है, सब कुछ भूल जाता है, अपना माल और दौलत, अजीज़ व अकारब, दोस्त, रिश्तेदार, सब कुछ भूल जाता है। लेकिन मरते वक्त इंसान दो लोगों को बहुत ज़्यादा याद करता है। वो शख्स दो लोगों को हरगिज़ नहीं भूल पाता। दो लोग उसको बहुत ज़्यादा याद आते हैं। उनको सामने बिठाकर वो चीखने की कोशिश करता है, इनके गम में, इनके अरमान में रोने की कोशिश करता है, मगर रो भी नहीं पाता। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि मेरे महल्ले में एक शख्स ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था। मरने वाला मौत के बिल्कुल करीब था। लोग मेरे पास आए, हज़रत, हमारा एक शख्स मरने वाला है, आप आकर इन्हें कलमा पढ़ने की तलकीन करें, कुरान पढ़ने की तलकीन करें। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह इरशाद फरमाते हैं, मैं इस मरने वाले के पास पहुंच गया, इसके करीब बैठ गया। आसपास में इसके दोस्त, रिश्तेदार, अजीज़ व अकारिब बैठे हुए थे और इसके मरने का इंतज़ार कर रहे थे। अब इस मरने वाले की आंखें छत पर लगी हुई थीं, कुछ सोच रहा था। अल्लाह तबारक व तआला ने इसे बोलने की तौफीक दी। वो रो कर कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? इसको ना कमाया गया माल याद आया, ना दौलत याद आई, ना गाड़ी, ना अजीज़ व अकारिब, ना दोस्त और ना रिश्तेदार। यहाँ तक कि ना तो इसे माँ याद आई और ना तो इसे अपना बाप याद आया और ना ही बहन भाई याद आए। कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? बच्चे दौड़ कर आए, जी अब्बा जी हुजूर, और उस शख्स के साथ बैठ गए। फिर कहा, मेरी बीवी कहाँ है? बीवी दौड़ कर आई और वो भी उस शख्स के पास बैठ गई। अब वो मरने वाला कहता है, तुम्हें देखकर मेरा दिल रो रहा है, मेरी आंखें रो रही हैं, सोच रहा हूँ कि मेरे मर जाने के बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा। नाज़रीन मोहतरम, इंसान जब मरते वक्त बच्चों को आखिरी बार देखता है तो वो ये भूल जाता है कि मेरे मरने के बाद मेरा क्या बनेगा, बल्कि वो ये सोचता है कि मेरे मरने के बाद मेरी औलाद का क्या बनेगा। मेरे मरने के बाद पता नहीं मेरे इन प्यासे बच्चों को कोई पानी भी पिलाएगा या नहीं, मेरे भूखे बच्चों को कोई खाना भी खिलाएगा या नहीं। मेरे मरने के बाद मेरे अजीज़ व अकारिब में से, दोस्तों में से, भाइयों में से, बहनों में से मेरी तरह कोई इनका ख्याल रखेगा या नहीं, मेरी तरह कोई इन यतीम बच्चों की फ़िक्र करेगा या नहीं। इसकी आंखें रो रही होती हैं और इसकी आंखों से आंसू जारी होते हैं। बीवी को नसीहत करने लगता है, मैं तो दुनिया छोड़कर जा रहा हूँ, मुझ पर एक एहसान करना, खुदारा मेरे इन बच्चों को कुरान मजीद की तालीम ज़रूर देना। इनके मुंह से निकला हुआ लफ्ज़ अल्लाह मेरी क़ब्र को रोशन कर देगा, इनके मुंह से निकला कुरान मेरी क़ब्र को मुनव्वर कर देगा, मेरी क़ब्र को रोशन कर देगा। मेरे बच्चों के मुंह से निकली गई यासीन वल कुरानिल हकीम वो जहन्नम की आग से मुझको दूर कर देगी, अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से मुझको बचा लेगी। प्यारे दोस्तों, अपने बच्चों को दीन की तालीम देना, कुरान की तालीम देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तुमने वो वाक़या नहीं सुना
کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا ایک قبرستان سے گزر ہوا۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا قبرستان کی ایک قبر کے اندر مردے کو دردناک عذاب دیا جا رہا ہے۔ مردہ عذاب میں مبتلا ہے، اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنی ہوئی ہے۔ مردہ عذاب میں مبتلا ہے، چیخو پکار کر رہا ہے۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے۔ کام کرنے کے بعد واپسی جب اسی راستے سے گزر ہوا، آپ علیہ السلام نے دیکھا وہی جہنم میں جلنے والا شخص جس کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا، اب وہ شخص جنت میں ٹہل رہا ہے۔ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنی ہوئی ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھائے، عرض کیا، میرے مالک، تھوڑی دیر پہلے میں یہاں سے گزرا تھا، یہی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنی ہوئی تھی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کیسے بن گئی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، یہ شخص جب مرا تھا، مرنے سے پہلے اپنی بیوی کو حاملہ چھوڑ کر مرا تھا۔ بیوی کا ایک بیٹا پیدا ہوا، آج تھوڑا سا بڑا ہوا تو اس کی بیوی نے بچے کو مسجد میں بھیجا۔ معلم صاحب نے اس کے بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھائی۔ آج اس کے بچے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہے۔ موسیٰ، مجھے حیا آتی ہے کہ اس کا بچہ میرا نام لے اور میں اپنا نام لینے والے بچے کے باپ کو جہنم میں ڈالوں، یہ میری رحمت گوارا نہیں کرتی۔ ناظرین محترم، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری قبریں روشن ہوں، عذاب تمہارے قریب بالکل نہ آئے، تو اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دینا بہت ضروری ہے۔ بہرحال ناظرین محترم، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دم اس کی زبان لڑکھڑانے لگی، ایک دم اس کے ہونٹ کانپنے لگے، اس کا بدن کانپنے لگا اور اس کی روح نکالنے کے لیے موت کا فرشتہ آ گیا۔ فرماتے ہیں جب انسان کی روح نکلتی ہے تو اس کا منہ کھل جاتا ہے، دونوں ہونٹ ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں۔ انسان کی روح انسان کے پیروں سے نکلتی ہوئی اوپر کی طرف آتی ہے۔ جب دل اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے تو یہ لمحہ ہوتا ہے، یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب انسان زندگی میں پہلی بار دنیا میں فرشتے اور شیطان کو دیکھتا ہے۔ ایک طرف فرشتے اس کے کان میں مشورہ دیتے ہیں، دوسری طرف اس کی زبان سے اس کے عمل کے مطابق الفاظ نکلنے لگتے ہیں۔ اگر انسان نیک ہوتا ہے، نمازی ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نیک بندہ ہوتا ہے، تو پھر اس کا دماغ اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، قرآن پاک پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، درود شریف پڑھنے کی تلقین کرتا ہے۔ لیکن اگر انسان نیک نہیں ہوتا تو پھر اس کا جو دماغ ہوتا ہے وہ عجیب سی ہیبت کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کلمہ سے محروم ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کلمہ پڑھنے کی کوشش کرتا ہے لیکن پڑھ نہیں پاتا۔ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتی ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتا ہے تو اس کے مرنے سے 1 سال پہلے ایک فرشتہ اس کے پاس بھیج دیتا ہے جو اسے برائی سے روکتا ہے اور اسے نیک راہ پر ڈالتا ہے، یہاں تک کہ اچھے وقت پر اس کی موت واقع ہوتی ہے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندہ بہت مبارک وقت پر فوت ہوا ہے۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آتا ہے اور وہ اپنے نیک اعمال تیار کرتا ہے تو اس کا دل فوراً اس دنیا سے نکل جانے کو چاہتا ہے اور اپنے رب کریم کو ملنے کے لیے بے قرار ہو جاتا ہے، اور اللہ پاک بھی اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے۔ بحوالہ شرح الصدور صفحہ نمبر 71۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور تمام امت محمدیہ کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور اولاد صالحہ عطا فرمائے جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے بھائی بہنوں، میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ دین کی طرف رجوع کروائیں تاکہ ہمارا بچہ ہو اور وہ اپنے باپ کا جنازہ پڑھا سکے۔ ہماری ایسی اور بھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔